गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने के लिए तहरीक इंसाफ ने अमरीका में नया महाज खोलने की तैयारी कर ली है, जिसके लिए भारी सरमायाकारी का इंकशाफ हुआ है। मकासद बहुत वाज़ेह है। इलेक्शन को सबूताश करना, रियासती इदारों पर मुनज़्ज़म हमले करना, पाकिस्तान को बदनाम करना, हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट पर आलमी दबाव डलवाकर रियायत हासिल करना। और ये सब कुछ आज शुरू नहीं हुआ, बल्कि बहुत पहले से जारी है। हकायक को तोड़ मरोड़ कर सिर्फ 5 कानूनी केसेस को 200 बताया जाता है। प्रोपेगेंडे के जरिए 9 मई को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा जाता है। पीटीआई को मकबूल साबित करने की कोशिश की जाती है। इन्हीं मजमूम मकासद के लिए अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद जमा करवाई गई। हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान की किरदार कुशी के लिए एक मुतासिबाना दस्तावेजी फिल्म तैयार करवाई गई, जो जल्द ही रिलीज भी होने वाली है। मगरबी मीडिया और फर्म्स पर ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ के जरिए इन्वेस्ट किया जा रहा है। क्या ये सब कुछ सिर्फ 9 मई के नताइज से भागने के लिए किया जा रहा है, या इलेक्शन को मुतनाज़ बनाने के लिए? इसे क्या समझा जाए? रियासती इदारों के खिलाफ इस महाजराई के पीछे एजेंडा क्या है, इस पर बात करेंगे। और दूसरे सेगमेंट में बात होगी दो बड़ी सियासी जमातों नून लीग और पीपल्स पार्टी में लगी रेस की। जल्द से तवातुर से जारी है। आज भी नून लीग ने सियालकोट में मैदान लगाया, आसिफ जरदारी ने हब में मैदान लगाया, लेकिन बिलावल ने इंतखाब किया लियाकत बाग का। वही लियाकत बाग जहां नून लीग ज्यादा लोग जमा नहीं कर पाई थी, शहबाज शरीफ ने बरहमी का इजहार किया और मुख्तसर खिताब करके लौट गए थे। बिलावल भुट्टो ने आज बेहतर शो किया। लियाकत बाग का मैदान आज उन्होंने भरने की कोशिश की, लोग भी काफी नजर आए, क्राउड भी काफी चार्ज था। लियाकत बाग जहां 2 साबिक वज़राए आज़म ने शहादत दी, यहाँ अच्छे जलसे करने का मतलब क्या है, यहाँ क्राउड होने या ना होने का मतलब क्या है, ये डिस्कस करेंगे। और आखिर में बात होगी पेशावर की 5 नशिस्तों की, जो NA 28 से लेकर 32 तक बनती है। इन 5 नशिस्तों के लिए 49 उम्मीदवार मैदान में है। NA 32 पहले पेशावर 1 था। सियासी और इंतखाबी लिहाज से एक अहम हल्का है, जिसकी वजह माजी में यहाँ बड़े नामों का इंतखाबात में हिस्सा लेना और बाज बड़े अपसेट भी हैं। माजी के NA 1 पेशावर में होने वाला सबसे बड़ा अपसेट 1990 के आम इंतखाबात में देखने में आया था, जब अवामी नेशनल पार्टी के हाजी गुलाम अहमद बिलोर ने उस वक्त के पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस के टिकट पर इंतखाबात में हिस्सा लेने वाली साबिक वजीर आजम मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को 12,000 से ज्यादा वोटों की बर्तरी से शिकस्त दी थी। इन्हीं इंतखाबात में बेनजीर भुट्टो ने लाड़काना से भी हिस्सा लिया था और वहां से भारी अक्सरियत से जीत कर कौमी असेंबली में कायदे हिस्ब इख्तलाफ बनी थी। 1993 के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद जफर अली शाह कामयाब हुए। 1988 के इंतखाबात में उस वक्त के खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर आफ्ताब अहमद शेरपाव भी कामयाब हुए थे। इसके बाद 97 के इंतखाबात में भी इसी सीट पर गुलाम अहमद बिलोर ने पीपल्स पार्टी के कमर अब्बास को 15,000 से ज्यादा वोटों से शिकस्त दी। 2002 में मुत्तहिदा मजलिस अमल के उम्मीदवार शबीर अहमद खान कामयाब हुए। ANP के हाजी गुलाम अहमद बिलोर ने 2008 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के यूब शाह को तकरीबन 5,000 वोटों से शिकस्त दी। 2013 और 18 में PTI की कामयाबी यहाँ 50-50 रही। अभी सूरत हाल क्या है, ये डिस्कस करेंगे। आज का हमारा रेगुलर पैनल हमारे साथ है और हमें ज्वाइन कर रहे हैं अम्मार मसूद साहब, सहाफी हैं, तज्जियाकार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अम्मार मसूद साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद के लिए, आपने वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं तहरीक इंसाफ के एजेंडे की। अभी जो चीजें एक्सपोज हुई हैं, जो दुनिया के सामने आई हैं, वो होश उड़ा देने वाली है कि किस तरह पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, किस तरह मैनिपुलेट किया जा रहा है हकाइक को, और किस तरह साजिश का रंग देने की कोशिश की जा रही है सारे मामले को। कभी इंटरनेशनल फर्म्स को हायर किया जाता है, पाकिस्तान के खिलाफ आर्टिकल्स लिखवाए जाते हैं, पाकिस्तान के GSP स्टेटस को खराब करने की कोशिश की जाती है, उसके लिए ऐसे इकदाम किए जाते हैं कि वो स्टेटस पाकिस्तान के पास न रहे। ये सब क्या है? देखिए, ये सब कुछ जो तहरीक इंसाफ का तर्क, ये सारा सिलसिला कोई नया थोड़ी है। ये अगर आप देखिए 2014 से भी यही तर्ज सियासत था। उस वक्त भी लड़ाई, मार कुटाई, धरना, लॉन्ग मार्च, ट्रैफिक बंद कर देना, बिजनेस का खात्मा कर देना, खारजा पॉलिसी को तबाह कर देना। मसला ये था कि उस वक्त रियासत की हमदर्दियां तहरीक इंसाफ को हासिल। कुछ अरसे के बाद रियासत को एहसास हुआ कि ये तो हम ऐसी गलती कर बैठे हैं कि जिससे न रियासत बचेगी न सियासत बचेगी। फिर उसके बाद जब रियासत ने यू टर्न किया तो फिर लोगों को एहसास हुआ कि तहरीक इंसाफ बुनियादी तौर पर एक ऐसी जमात है जिसका मकसद फितना, फसाद फैलाना है। तो ये जो अमेरिका में हो रहा है, ये भी कोई अचंभे की बात नहीं। इससे पहले भी इस तरह की चीजें माजी में होती रही है। अब ताजा वारदात ये है कि ये वारदात 2 चीजों के खिलाफ। अगर पाकिस्तान में, आप हमेशा याद रखिए, जब भी पाकिस्तान में तरक्की का कोई काम होने लगता है, कोई प्रोजेक्ट अनाउंस होने लगता है, तहरीक इंसाफ लाओ लश्कर निकाल कर अचानक उसको सबोताज करने के लिए नहीं पड़ती। ये चाहे चीनी सदर का दौरा हो या फिर इलेक्शन होने वाला हो,
ظاہر ہے سیاسی جماعتیں اپنا منشور پیش کر رہی ہیں اس وقت ڈیولپمنٹ کی بات، پروگرس کی، پراسپیرٹی کی بات. یہ تحریک انصاف کو قبول نہیں ہے. انہیں اس ملک میں انتشار چاہیے. آج کراچی میں آپ نے دیکھ لیا 3 تلوار پر جو واقعہ ہوا ہے، ایک پولیس والے کا سر پھاڑ دیا گیا، وہ بچے گرفتار ہوئے ہیں، اور کل کو الیکشن ہو جائیں گے اور کسی کو نہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہوگا ان بچوں کا. مریم نواز جب اپنی تقریروں میں گفتگو کرتی ہیں بالکل درست کہتی ہیں کہ ان بچوں کی زندگیوں کے بارے میں کوئی نہیں سوچے کہ وقت آگے بڑھ. تو وہ اکثر اپنے ووٹر سے یہی کہتی ہیں خدا کے لیے جب آپ ووٹ دینے کا سوچیں تو اپنے حال پر، اپنے بچوں کے حال پر رہیں. جو انٹرنیشنل کیمپین ہے اس کے لیے جس لیول کی فنڈنگ ریکوائرڈ، آپ کو پتا ہے کہ وہ فنڈنگ پاکستانی حکومتیں یا پاکستان کی سیاسی جماعتیں اس کی کیپبلٹی نہیں رکھتی. اتنی ہیوج فنڈنگ ریکوائرڈ. اگر آپ نے اکانومسٹ میں اپنا ایک مضمون کھایا کروا، یہ ایسے ممکن نہیں ہے. اگر امریکہ میں آپ نے ایک لابنگ فرم جو ہائر کرتی ہے، اور اگر ایک سے آپ کی تشفی نہیں ہو رہی، آپ نے اس کے بعد ایک اور لابنگ فرم ہائر کرتی ہے، ٹھیک، تو یہ تو بہت پیسے والی چیز ہے. یعنی یہ سیاسی جماعت کے لبادے میں جو گروہ ہمیں نظر آتا ہے، آپ کے خیال میں اس کے پیچھے کوئی اور بھی ہاتھ ہے جو اتنی بڑی ہیوی فنڈنگ کرتا ہے اور یہ سارے معاملات چلتے ہیں ان کے؟ بالکل ٹھیک ہے. انور صاحب، مسعود صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. میں اس میں صرف بات آپ کو بتا دوں، جی، یہاں پہ بھی آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان میں کوئی نظم، قاعدہ، ڈسپلن پیدا ہونے لگا ہے. وہاں پر آپ کو لگے گا کہ انتشار، فساد، انتقام کا علم لے کر تحریک انصاف ٹوٹ پڑے گی. یہ آپ 2014 سے لے کر آج تک کی سیاست کا دیکھ لیجیے گا. اور انتشار کی ان کی باؤنڈریز نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ پنجاب تک انتشار کرنا ہے، کے پی کے تک انتشار کرنا ہے. یہ انٹرنیشنل سطح تک انتشار پھیلانے کی ابیلٹی رکھتی ہے. البتہ ایک ذرہ بھی ڈیولپمنٹ کا کام کرنے کی ابیلٹی نہیں رکھتے. جان بوجھ کر انتشار سے دوچار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے حالات کو. انور صاحب، میں ابھی تک بھی یہ معاملہ نہیں سمجھ پائی کہ ایک طرف ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے ہر وہ کام کیا جاتا ہے جو ملک کے مفاد میں نہ ہو، دوسری طرف مذاکرات کے لیے باہیں پھیلائے بیٹھے ہیں. بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ میں تو بات کرنا چاہتا ہوں 19 ماہ سے، مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا. سلمان، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں کامن مین بھی اگر قانون کی عملداری ہو تو وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. ہمیں اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے. یہی اگر آپ اس کو آگے لے کر چلے تو جو سیاسی جماعتیں ہیں اور جو طاقتور پاکستان میں طبقات ہیں وہ نہیں چاہتے قانون پر عملداری کو. اب آتے ہیں ہم پاکستان تحریک انصاف کے انتشار کے ایجنڈے کی جانب. آپ کو یاد ہوگا 2014 کا جب یہ چائنیز پریزیڈنٹ نے آنا تھا، ملک کو کتنا نقصان پہنچا، لیکن آپ نے اپنی سیاست کو دیکھا. اے پی ایس کا معاملہ اتنا بڑا واقعہ تھا، اس پہ شاید ظاہر ہے سب کو اکٹھا ہونے کی ضرورت تھی، اس لیے پاکستان تحریک انصاف نے اپنا وہ جو 126 دن کا دھرنا تھا اس کو ختم کیا. اچھی بات تھی. اب آ جاتے ہیں ان کی حکومت پر. 3.5 برس جو انہیں اقتدار میں ملے وہ پرفارم کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ڈیولپمنٹ ورکس کرنے کی بجائے اپنے جو سیاسی دشمن سمجھتے تھے ان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے میں گزار دیے. یہ قصور آپ کا یا میرا نہیں، یہ ان کا اپنا قصور تھا کہ وہ کوئی پالیسی لے کر نہیں آئے اور جو پالیسیز تھی ان پر امپلیمنٹ نہیں ہو سکا، ان کی ٹیم ناکام رہی. آگے آ جاتے ہیں 16 ماہ کی حکومت میں. انہوں نے بھی عوام کے لیے کچھ نہیں کیا، لیکن ان کے لیے حالات بڑے مشکل تھے. اب آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے فارن فنڈنگ کے کیس پر. اس میں بھی یہی چارجز لگے تھے کہ پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ جو پیسہ اکٹھا کیا گیا ہے وہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اب جس کی ذکر آپ کر رہے ہیں، جس کا ذکر عمار صاحب کر رہے ہیں، دیکھیے کہ اگر پاکستان کو انٹرنیشنل سطح پر آپ نے بدنام کرنا ہے، پاکستان کو ریاست کو کمزور کرنا ہے، انٹرنیشنل دباؤ ڈالنا ہے اپنے کیسز کو کم کرنے کے لیے یا اپنے کیسز کو ختم کروانے کے لیے یا کوئی ریلیف لینے کے لیے، یہ اپنی جگہ پر. لیکن اب یہ ریاست کو سوچنا ہوگا کہ کیا ایسے لوگ جو اس وقت جنہوں نے فیصلہ کیا تھا ایک نئے ایکسپیریمنٹ کا جو بری طرح ناکام ہوا پولیٹیکلی، اب آپ کو سوچنا ہوگا کہ آپ کو تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک دائرے میں لانا ہوگا، آپ کو قانون کی عملداری کو یقینی بنانا ہوگا. ادروائز صاحب تو پھر لوگوں کی ہمدردیاں جاگ جاتی ہیں، پھر لوگوں کو ظلم نظر آتا ہے، لیکن وہ ظلم جو انہوں نے کیا وہ سب لوگ بھول جاتے ہیں. دیکھیے سلمہ، ہم نے کہیں سے تو آغاز کرنا ہے، نقطہ کہیں پہ تو نقطہ آغاز ہوگا. دیکھیے 75 ایئر سے جو اس ملک کے ساتھ ہو رہا ہے اس میں طاقتور طبقہ مزید طاقتور ہوتا آ رہا ہے، وہ فائنینشلی ہو یا اس کے پاس ہوں. آپ دیکھیے کہ عام آدمی
वो उसी तरह हमने गुर्बत रोटी खाने की सलाहियत भी छीन ली। नहीं, बिल्कुल। देखें, जब इस तरह के हालात होते हैं, फिर ना तो मर्द की गैरत रहती है, ना औरत की इज्जत रहती है, और हालात मजीद बिगड़ते रहते हैं। यही हमारे माशरे में हो रहा है। हमने बीइंग ए पाकिस्तानी, हर शख्स ने, आपने, मैंने, हमने अपना अपना किरदार अदा करना है। जो गलत है उसको गलत कहना है, टीवी पे बैठ के कहना है, जो सही है उसे सही कहना है, लेकिन गलत को दुरुस्त करने के लिए आपने मैंने किरदार अदा तो करना है। ये पॉलिटिकल पार्टीज का ज्यादा रोल है, लेकिन हमारा मीडिया का, हमारा भी रोल ज्यादा है, इसलिए क्योंकि हमने आवाम को शऊर देना है, उन्हें बताना है कि ये चीज गलत है, देखिए मीडिया तो ये चीज चलता है। दुरुस्त अनवर है। साहब, डिबेट किसी और तरफ चली जाएगी, मीडिया तो चलता है। अब तो बिजनेस मॉडल बन चुका है ना, जो अवाम देखेगी वो बेचेगी, और अवाम वही देखना चाहती है जिसके बाद इंतशार फैलता है। तो मेरा ख्याल है कि इतना आसान नहीं है राइट ट्रैक पे वापस आना, लेकिन खैर हम उस तरफ नहीं जाते, हम डिस्कशन को रखते हैं पीटीआई के हद तक जो इंतशार फैल रहा है। डॉक्टर साहब, पीटीआई की स्ट्रेटेजी क्या है? देखिए, अब तो खुल के सामने आ रही है। दो चीज़ें एलिमेंट है इसमें, एक तो पैसे का एलिमेंट देखना है, और फिर जो आपने जिक्र किया कि हिकमत अमली क्या है। देखिए, दो पक्की खबरें हैं और एक कच्ची पक्की खबर है जिसका आपने भी जिक्र किया। पक्की खबरें ये हैं कि फेंटन आर्लो की कंपनी है, उसको $25,000 महीने का दिया जा रहा है। $25,000 आप समझे, 70 लाख रुपया, 70-72 लाख रुपया महाना उसको दे रहे हैं। अब सोचना ये पैसा आ कहाँ से रहा है और खर्च क्यों किया जा रहा है। दूसरी कंपनी है प्राया कंसल्टेंट, और उनको तकरीबन 25 लाख रुपया महीने का दिया जा रहा है। ये 1 करोड़ रुपया पर मंथ। तो 1 करोड़ रुपया एक महीने का आ रहा है कहीं से, और फिर खर्च किया जा रहा है। सवाल है कि क्यों खर्च किया जा रहा है। पहले जवाब आता था कि जी अमेरिका के साथ हम ताल्लुकात बेहतर करने चाहते हैं, फिर ये भी था कि हम तो उनके गुलाम नहीं हैं, फिर आने लगा कि एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर प्रेशर डालना है। अब जो बात सामने आ रही है कि इलेक्शन को किसी तरह मुतनाज़े बनाना है, कंट्रोवर्शियल बनाना है इस इलेक्शन को। अब देखिए, प्रेशर तो अमेरिका के थ्रू आता है या प्रेशर यूरोपियन यूनियन के थ्रू आता है। अमेरिका ने कह दिया है कि इलेक्शन का जो मामला है उसको पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और वो खुद से सॉल्व करेगा। बिल्कुल ठीक। और यूरोपियन यूनियन की जो वजीर है, जो रिप्रेजेंटेटिव है इस्लामाबाद में, उसने कहा कि इलेक्शन होना ज़रूरी है, बाकी बातें बाद में देखी जाएंगी। तो मेरा ख्याल है कि कामयाबी जो है इस हिकमत अमली की वो नहीं हो रही, क्योंकि ना तो अमेरिका कायल हो रहा है, ना यूरोपियन यूनियन कुछ दखल अंदाजी करना चाहता है। तो वो रियायत जिसकी आप जिक्र कर रही थी कि जिसकी कोशिश हो रही है, मेरा ख्याल है कि दुनिया की कोई भी इस्टेब्लिशमेंट, कोई भी रियासत, अगर उसके ऊपर इस तरह हमला किया जाए तो वो बैकफायर करता है, उसका फायदा नहीं होता। ये भी हिकमत अमली जो पीटीआई की है, मेरे ख्याल में ये बैकफायर करेगी, कामयाब नहीं होगी। तकसीम करने की कोशिश की जाती है, फौज के अंदर तकसीम डालने की कोशिश की जाती है, वो कामयाब नहीं हुई। लेकिन जो अवाम के अंदर तकसीम डालने की कोशिश की गई वो मुझे लगता है कि कामयाब हुई है। जी डेफिनेटली। पाकिस्तान के अंदर अवाम को इन्होंने तकसीम कर ड्राइंग दिया। रूम्स की सियासत हमारी इतनी आलूदा हो चुकी है डॉक्टर डॉक्टर साहब, साहब, दो ऑपोजिट पॉइंट ऑफ व्यू रखने एक छोटा सा सलमान इजाजत वाक़या इसी हवाले से जो आपने कहा, उसका ये एविडेंस है कि पेशावर में केपीके में कोई एक शख्स था, उसका बेटा बाहर कुवैत से आया, तो उसने कहा झंडा नहीं लगाने दूंगा। आपकी रिपोर्ट हुआ अखबारात में, आपको याद है, बाप ने बेटे को गोली मार दी। तो पाकिस्तान तरीके इससे ज्यादा एक्सट्रीमिज्म क्या होगा, तकसीम क्या होगी? बिल्कुल अनवर साहब, एक कमजोरी हमारी रियासत की इसमें नजर आती। अब देखिए, जब वो कैपिटल हिल के ऊपर वहां पे अटैक हुआ, वो सिविलियन बिल्डिंग के ऊपर अटैक हुआ, उन्होंने 800 लोगों को 2 हफ्ते के अंदर कैद किया, 20-20, 22 साल की कैद थी और मामला खत्म कर दिया। फिर आपको याद है बरतानिया में जब दुकानें लूटी गई थी तो 24 घंटे की अदालतें लगी, सुबह शाम अदालत लगती थी, 24 घंटे के अंदर फैसला होता था। यहाँ पे कितनी देर हो गई? मई 9 की बात है, 8 महीने गुजर गए। अभी तक आप सुना जा रहा है कि कहीं मुकदमा चल रहे हैं। तो रियासत ने कमजोरी दिखाई, रियासत को आंखें दिखाने की जरूरत है यहाँ पे। अच्छा अब्बासी साहब, 2-3 चीजें हैं, क्योंकि जो चीज बच जाती है मेरी कोशिश होती है क्विकली आप सारी चीजों पे कमेंट करते हैं। एक तो जीएसपी स्टेटस की बात हो रही थी, 2014 में मिला था, 2027 तक के लिए। उसमें कुछ 27-28 चीजें थी जो पाकिस्तान ने पूरी की, 27 एग्जैक्टली। उसमें इंसानी हुकूक पर अमल दरामद भी एक ऐसी शिक थी जो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा नजर आती थी। लेकिन पीटीआई ने क्या किया कि इंसानी हुकूक के खिलाफ या खिलाफ वर्जियों पर आर्टिकल्स लिखवाकर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। फिर उसके बाद ऑपरेशन गोल्डस्मिथ लॉन्च किया, भारी फंडिंग करवाएगी बाहर इदारों को। और तीसरी चीज जो बहुत ही खौफनाक और खतरनाक है कि एक झूठी प्रोपगेट करके डॉक्यूमेंट्री बनाई गई जो कुछ ही दिनों में रिलीज होने वाली है, जिसमें हमारी जो आर्म फोर्सेज है उनको बदनाम करने की कोशिश की जा रही है।
تھینک یو سلما. سب سے پہلے تو آپ کا جو سوال ہے اس میں بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ یہ ایک سیریز آف ایکشنز لیے جا رہے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے جو بظاہر نہ صرف اینٹی اسٹیٹ ایکشنز ہیں بلکہ اس میں پوری طرح یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو، پاکستان کے سیکیورٹی کے اداروں کو اور پاکستان کے جو آئینی ادارے ہیں ان کو متنازع بنا کر ان کے اوپر ہر طرح سے کیچڑ اچھالا جائے اور ان کو ان کے خلاف بیرون ملک پروپیگنڈا کیا جائے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ جاننا بہت ضروری ہے، اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ یہ کیسز کا ٹرائل نہ ہونا. میں آپ کو بتاؤں فورن فنڈنگ کا کیس ہے، وہ گزشتہ 8 سال سے اس میں ابھی تک کوئی فروٹفل ڈیسیجن نہیں آ سکا. 9 مئی کے کیسز ہیں، گزشتہ 6 ماہ سے ان کے باقاعدہ جو ملٹری ٹرائلز تھے وہ شروع نہیں ہو سکے اور اب شروع ہونے جا رہے ہیں اور اب ملٹری کورٹس ان کا فیصلہ کرنے جا رہی ہیں. یہ بہت اہم ہے. ان تمام جو فیصلے ہیں ان کو متنازع بنانے، اور بالخصوص سب سے اہم 8 فروری کا الیکشن ہے اور 8 فروری کے انتخابات کو متنازع بنانے کے لیے یہ تمام تر ایکشنز کیے جا رہے ہیں. لیکن اس وقت ریاست یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہر صورت اب ان تمام جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں ان کے اوپر کوئی معافی نہیں ہوگی اور ہر صورت ان کا کلا کما کیا جائے گا. لہٰذا ان تمام ایکشن سے بچنے کے لیے اور ایک دباؤ بڑھانے کے لیے یہ تمام تر پروپیگنڈاز کیے جا رہے ہیں انٹرنیشنل فورمز کے اوپر. لیکن ان کا بہت زیادہ کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ اس وقت ریاست پاکستان یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ایسے کسی بھی اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ اور ایسے ریاست مخالف اقدامات کی کوئی معافی نہیں ہوگی، اور اسی وجہ سے یہ تمام تر جو پروپیگنڈا کیے جا رہے ہیں. بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں، جس طرح پاکستان کی جی ایس پی اسٹیٹس کے اوپر اس کے اوپر اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں، حملہ کیا جا رہا ہے، ایک جو فلم بنائی جا رہی ہے دستاویزی اس کے حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے خلاف فورمز کے اوپر، انٹرنیشنل فورمز کے اوپر کالمز لکھوائے جا رہے ہیں، آرٹیکلز لکھوائے جا رہے ہیں، یہ تمام اسی پروپیگنڈا کا حصہ ہیں. لہٰذا مجھے یہ لگتا ہے کہ اس وقت ریاست بالکل کسی دباؤ میں نہیں آئے گی اور یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ایسے تمام عناصر وہ کوئی بھی ہوں، وہ کوئی ایک سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہو یا نہ ہو، ان کے خلاف تمام تر جو اقدامات ہیں ان میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی. اور یہ جو خاص طور کے اوپر فورن فنڈنگ کیسز ہیں، جو 9 مئی کے کیسز ہیں، ان کو اب منطقی انجام تک پہنچانے کا فیصلہ کر لیے گا. اور سب سے اہم بات یہ دیکھیے، اس وقت یہ جو تمام تر جو اقدامات کیے جاتے ہیں کہ لوگوں کو کہا جاتا ہے آپ چڑھ دوڑیں، توڑ دیں، جلا دیں، گرا دیں، سب کچھ جو یہ تمام لوگ کر رہے ہیں، پرووک کیا جاتا ہے، وہ تمام لوگ اور قائدین جو ہیں وہ مزے سے اپنے گھروں میں رہتے ہیں، وہ جیلوں میں سہولیات لیتے ہیں، لیکن غریب کا بچہ وہاں پر دھکے کھاتا ہے. مجھے یاد ہے، میں آپ کو بتاؤں، ایسے ایسے بچوں کی کہانیاں ہیں جنہوں نے 9 مئی کے کیسز میں انہیں اشتعال دلوایا گیا. وہ ان میں کچھ ایسے بھی بچے ہیں جو کئی جو اسکول گوئنگ، کالجز گوئنگ اور اس کے ساتھ کیریئر ان کے تباہ ہو گئے. میں یہاں پہ آپ کو انٹرپٹ کروں گی کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اتنے معصوم بچے بھی نہیں ہوتے، ان کے پیرنٹس ان کو لک آفٹر کرنے کے لیے ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے کے بعد معصوم بن جاتے ہیں، توڑ پھوڑ میں ملوث ہوتے ہیں، جلاؤ گھیراؤ میں ملوث ہوتے ہیں، لوگوں کو سڑکوں پہ روک کے ان کی گاڑیوں پہ ڈنڈے برساتے ہیں اور اس کے بعد یہ لوگ معصوم بن جاتے ہیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور یہ جو ان کے قائدین ہیں وہ ایک پریس کانفرنس کر کے بالکل آرام سے شام کو گھر چلے جاتے ہیں، اور یہ تمام جو ایسے ایلیمنٹس ہیں جو سڑکوں پہ توڑ پھوڑ کرتے ہیں پھر وہ جیل بھگتتے ہیں. یا بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ ان میں معصوم نہیں ہیں، لیکن اب کیونکہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اس وقت اہم ہے کہ اب ریاست کسی بھی طریقے سے کوئی کمزوری نہ دکھائے اور تمام جو کیسز ہیں ان کا میرٹ کے اوپر فیصلہ ہونا چاہیے. دیر نہیں ہونی چاہیے تھی. بریک پہ جانے سے پہلے میں 2 سوال آڈینس کے لیے چھوڑے جاتی ہوں. ایک تو یہ کہ کیا تحریک انصاف صرف ایک سیاسی جماعت ہے، اور دوسرا سوال یہ کہ ان کا نیریٹو اور اسٹریٹجی کہاں سے بنتی ہے. ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے، ڈسکشن کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. بیک ناظرین، آج 2 جلسے تھے. پہلے تو ذرا جان لیتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کیا کہتی ہے پیپلز پارٹی کے بارے میں. بلاول بھٹو نے ان باتوں کا جواب کیا دیا وہ بھی سن لیجئے. اچھا، بلاول بھٹو نے مشورہ دیا کہ آپ دوسری پارٹی کے ووٹرز کو بھی گریب کریں، لیکن اس سے پہلے انور صاحب کہ میں اس لیاقت باغ والے جلسے پہ آؤں، اوور آل آپ کو کیا لگتا ہے کون زیادہ کامیاب جلسے کرے، نون لیگ یا پیپلز پارٹی؟ دیکھیے سلما، اب تو چونکہ 8 فروری بالکل قریب ہے تو جلسے تو انہوں نے کرنے ہیں، تو ایک دن میں 3-4 جلسے بھی کرنے ہیں. اب ایشو کیا ہے
जलसे करने हैं, ये अट्रैक्ट आवाम को नहीं कर रहे। ये एक दूसरी सियासी मुखालिफ जो जमातें हैं एक दूसरे पर तनकीद कर रही हैं ताकि लोगों को फिर एक दफा बेवकूफ बना सकें। अच्छा, जो पीपल्स पार्टी है वो तवज्जो दिला नोटिस दे रही है एस्टेब्लिशमेंट को कि लेवल प्लेइंग फील्ड का हिस्सेदार हम भी हैं, और जो नून है वो इस बात पे कॉन्फिडेंट है कि इस दफा हवा उनकी तरफ चल रही है और उनके लिए हालात मुवाफिक है। अब इसमें आज जरा दरमियान में जिनको हम ताकत का मंबा कहते हैं, अवाम ताकत का सरचश्मा है। अल्लाह के फजल से मुझे अब तक नहीं समझ आ सकी किधर ताकत का सरचश्मा है। आम आदमी, कॉमन मैन आज भी रोटी के लिए तरस रहा है, बिजली का बिल जमा करवाने के लिए तरस रहा है, गैस के बिल जमा करवाने के लिए जिलो खार हो रहा है। मुझे बताइए उनको रिलीफ देने के लिए पीपल्स पार्टी, पीटीआई, नून लीग, किसी सियासी जमात ने आज तक कोई जलसे में खड़े होकर कोई प्लान दिया हो? नेवर एवर। उसको छोड़ दीजिए, अपने मंशूर में, आप पढ़े लिखे लोग हैं, मंशूर में मुझे बता दे किसी सियासी जमात ने कोई प्लान दिया हो कि आवाम को रिलीफ हमने इस तरह देना है, ये हमारे पहले 90 दिन होंगे, उसके बाद ग्रेजुअली हम यूं करेंगे। क्या किसी बात ने को किया है? ये सिर्फ एक दूसरे को तनकीद इसलिए कर रहे हैं कि इन्हें पता है कि हम नजरियाती तौर पर एक दूसरे के मुखालिफ सियासी जमातें हैं। हमने आवाम को फिर कैसे अट्रैक्ट करना है, कैसे मैं अट्रैक्ट तो करना है एक अलग बात, कि आवाम को बेवकूफ कैसे बनाना है हमेशा की तरह। देखिए, और एक जो जलसों की बात करती है उसके कंपैरिजन पे भी मैं आऊंगा सलमा, कि अब लोगों को भी पता चल गया, आपने दोनों को, हम चले इस बात पे नहीं जाते कि नून का तगड़ा जलसा था लियाकत बाग में या पीपल्स पार्टी का। अब ये सिर्फ ये देखिए कि अवाम का इन पर एतमाद नहीं रहा। ना एतमाद, अदम एतमादी की वजह यह है कि जलसों में देखना सलमा, जलसों में वरना आप देखती है ना, नजरियाती लोग आया करते थे, कारकुन आया करते थे, जेले आया करते थे। अब लोग इसलिए नहीं आ रहे, वो नफरत का इजहार कर रहे हैं, वो अपने गमो गुस्से का इजहार कर रहे हैं जो इन लोगों ने इक्तदार में आकर उनके साथ किया। यही वजह है कि जलसों में लोगों की तादाद कम है। नून लीग इसलिए कॉन्फिडेंट है सलमा, उन्हें पता है कि हवा हमारी तरफ चल रही है, हमने तो इलेक्शन जीतकर हुकूमत बना ही लेनी है। पीपल्स पार्टी इसलिए पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों को अट्रैक्ट कर रही है कि उनकी भी बार्गेनिंग पोजीशन अच्छी हो और वो भी हुकूमत में कोई माकूल हिस्सा हासिल कर सके। बात रही है कि अब अवाम का इन पर एतमाद नहीं रहा, लेकिन आपकी बात ये बिल्कुल दुरुस्त है। फिर सवाल पैदा होता है कि अवाम क्या करें। मुझे बताएं, अवाम कम से कम यही कर सकते हैं, जलसों में भी जो जा रहे हैं चीख रहे हैं कि आखिर रिलीफ किन से मांगे, वो जाहिर है वो इन्हीं से रिलीफ मांगेंगे जो इक्तदार में आएगा। लिहाजा इनको ये सोचने की जरूरत है कि जब ये जलसे किया करते थे तो लाखों की तादाद में लोग होते थे, हजारों के, अब तो हजारों की तादाद में भी लोग नहीं है। ये इनके लिए, ये सलमा, ये इनके लिए सोचने की जरूरत है। इनकी पॉलिसीज की वजह से ऐसा हुआ है, इनकी अवाम के साथ जो इन्होंने धोखे किए हैं उसकी वजह से ऐसा हुआ है। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर आसिफ अली जरदारी की प्लानिंग क्या है? देखिए, अनवर साहब जो कह रहे थे बड़ी पते की बात कह रहे थे। इस इलेक्शन में कोई तब्दीली नजर नहीं आती कि इलेक्शन के बाद हमारे हालात कुछ बेहतर हो जाएंगे, बोझ कुछ कम हो जाएंगे। शायद इस वजह से लोग नहीं जा रहे। इलेक्शन से पहले कई लोगों को उम्मीद की एक किरण नजर आने लगती थी, वो कोई किरण नजर नहीं आ रही, और फिर वो उम्मीद की जाती थी कि शायद इलेक्शन के बाद सियासी इस्तेहकाम आ जाएगा, वो भी गैर यकीनी है कि आएगा या नहीं आएगा। अच्छा, डॉक्टर साहब मेरा ख्याल है कि बड़ी जबरदस्त गेम खेलते हैं। देखिए, उनको ये तो पता है कि सिंध से वो ठट्ठा से सक्कर तक के जो हैं वो इकट्ठे कर लेंगे, 3 से 4 दर्जन नेशनल असेंबली की सीटें वहां से ले लेंगे। सिंध के ऊपर तो उनकी हुकूमत बन जाएगी, तो उनको फोकस करना है पंजाब के ऊपर, और पंजाब के ऊपर आप देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब भी फोकस किए हैं। पंजाब से मेरा ख्याल है 4 से 5 सीटें उनको अपनी, उससे ज्यादा शायद नहीं मिल पाएगी। अब फोकस आ गया है आजाद उम्मीदवारों के ऊपर, और फोकस है पैसे के ऊपर। आजाद उम्मीदवार, पैसा और जोड़ तोड़ की सियासत, ये इसमें वो he is good in it. he is very good in it, better than anyone else. तो यहाँ पे जो अनवर साहब हमेशा कहते हैं, आबादी साहब कह रहे हैं कि आजाद उम्मीदवार बहुत सारे आने वाले हैं, तो बार्गेनिंग होगी, तो फिर बार्गेनिंग होगी, और 3 से 4 दर्जन सीटें अगर सिंध में आ जाएं और 2 से 3 दर्जन आजाद उम्मीदवार को, आजाद मुंतखब जब हो जाएंगे तो उनको अगर अपने साथ मिला लें तो स्कोप बनता है। यानी उनकी गेम सेट है, उनको पता है उन्होंने क्या करना है, उनको पता है क्या करना है, उसमें कामयाब होंगे या नहीं ओनली टाइम विल टेल। ठीक है। आमिर सईद अब्बासी साहब, लियाकत बाग का जलसा जो हम ब्रेक में भी डिस्कस कर रहे थे कि कितने आदमी थे, किसका जलसा बड़ा था, लियाकत बाग का जलसा क्या साबित करता है? नून वर्सेस पीपल्स ये तो आपने वो डायलॉग, कितने आदमी थे, कितने आदमी थे एग्जैक्टली। देखिए, आदमी तो खैर आपको भी पता है कि बहुत ही कम थे, और कल या आज दोनों जगहों पे, पीपल्स पार्टी और नून लीग के भी। लेकिन इसमें अहम बात यह है, पीपल्स पार्टी रिवाइव कर रही है। आप पीपल्स पार्टी को देखें,
میں اکثر کہتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری جو باتیں کر رہے ہیں وہ لوگوں کے دلوں میں تیر ہو رہی ہیں, لوگوں کو وہ سمجھ آ رہی ہیں کہ وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ان کے جواب نہیں آ رہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری نے ایک بڑا زبردست جو ہے وہ ٹیکنیک یوز کی اور ایک کارڈ کھیلا. انہوں نے ٹویٹ کیا, سوشل میڈیا پر بیان دیا اور یہ کہا کہ دنیا بھر میں جو پریزیڈنٹس ہیں, پرائم منسٹرز کے کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں, ان کے درمیان مناظرے ہوتے ہیں, ڈیبیٹس ہوتی ہیں, اور اس میں انہوں نے کہا کہ وہ پلانز بتاتے ہیں اپنے اور اس پہ ڈسکشنز ہوتی ہیں. انہوں نے چیلنج کیا نواز شریف کو اور یہ کہا کہ دوسری طرف سے وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہیں تو لہٰذا وہ آئیں اور ہم ڈیبیٹ کر لیتے ہیں. تو 2 دن تک تو اس کا کوئی جواب نہیں دیا. پھر شہباز شریف صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, انہوں نے یہ کہا کہ ایک صاحب نے سوشل میڈیا پر بیان دیا تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ وہ وہاں پر آنے کی دعوت دے دیتے. تو بلاول بھٹو زرداری بالکل نہیں رک رہے اور ہی از ناٹ کمنگ سلو. وہ انہوں نے پھر اس کے اوپر ایک بیان دیا اور یہ کہا کہ بالکل میں حاضر ہوں, آپ آئیں. گنبٹ جو ان کا سندھ کا علاقہ ہے وہاں پر جو انسٹیٹیوٹ آف بڑا زبردست ہاسپٹل ہے, بڑا زبردست ہاسپٹل, انہوں نے کہا آپ آئیں, وہاں پر آئیں, وہاں پر آ کر ہم آپ آ کے دیکھیں بھی, حالات بھی دیکھیں, اور اس کے بعد وہاں پر بھی میں ڈسکشن کے لیے تیار ہوں, ڈیبیٹ کے لیے تیار ہوں. تھر کا بھی ذکر کیا, ویسے تھر میں نے بھی دیکھا واقعی بہت بدل چکا. ایگزیکٹلی. اور بلاول دیکھیے ایک بات, ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں, ہر معاملے کے اوپر وہ ڈسکشن کر رہے ہیں اور وہ کسی بھی صورت جو ہے وہ سلو نہیں آ رہے. اور اسی طرح ان کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے, بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ کوئی دیوار سے بات کر رہے ہیں, وہ دیوار سے بات نہیں کر رہے. ان کی باتیں متعلقہ لوگوں تک بھی پہنچ رہی ہیں, فورمز پر بھی جا رہی ہیں اور لوگ بھی ان کو سن رہے ہیں. لیکن سندھ جو ہے وہ 15 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت وہاں پہ چل رہی ہے, اس پہ ان کے پاس کارکردگی کے حوالے سے کچھ نہیں. لیکن بلاول صاحب گنتے ہیں کافی کچھ, وہ بتانے کو تیار ہے کہ انہوں نے کیا کیا. دیکھیے انہوں نے اپنے جو وہاں پر ہیلتھ کے سسٹم کو انہوں نے امپروو کیا, انہوں نے NICVD جو وہاں پر ہے اس کا حوالہ دیا. انہوں نے بتایا کہ وہاں پہ 84,000 سے زیادہ پنجاب کے پیشنٹس کے علاج ہوئے. اس کے علاوہ وہاں پر جو دیگر ان کی امپروومنٹس آئی ہیں جو ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکٹر میں, انہوں نے اس کا بھی حوالہ دیا. لیکن یہ بات آپ کی درست ہے, 15 سال میں ایک ہسپتال بنا ہے. جی آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, یہ تو ظاہری بات ہے. پیپلز پارٹی اس کے اوپر ایک پورا ڈیبیٹ کے لیے تیار ہے. ایک دو چیزیں بنیادی بات یہ ہے کہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے, بنیادی بات یہ ہے کہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اور نون لیگ بھی بتائے کہ 10 سال انہوں نے جو اقتدار کیا پنجاب میں اس میں کیا کیا, اور ظاہری بات ہے میں کہتا ہوں ڈیبیٹ میں سمجھتا ہوں کہ کیوں نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے ڈیبیٹ وہ لوگ کرتے ہیں جہاں وہ سوچ رہے ہوں کہ کانٹے کا مقابلہ ہے, کہ یہ ہمارے برابر کے حریف ہیں. امریکہ میں ڈیموکریٹس ریپبلکن کے ساتھ کرتے ہیں اور ان کی کوشش ہی ہوتی ہے کہ جو اس وقت ریپبلکن اور ڈیموکریٹ کو ووٹ نہیں ڈال رہے, جو گیٹ پہ بیٹھے ہیں ادھر جائیں گے یا ادھر جائیں گے, ان کو انہوں نے قائل کرنا ہے. یہاں پہ وہ معاملہ نہیں ہے. یہاں پہ وہ بہت جو PMLN والے ہیں وہ سمجھتے ہیں ہم تو بہت لیڈ میں ہیں تو ہمیں ڈیبیٹ کرنے کی کیا ضرورت. وقت کم ہے, مجھے عمار صاحب کی طرف جانا ہے, لیکن میں اس سے پہلے ایک دو چیزیں ایڈ کر دوں کہ انہوں نے یہ تھر کول بڑا زبردست پروجیکٹ ہے, اور دوسرا تھر کے اندر جو انہوں نے گرینری کے لیے ایک فارسٹ بنایا ہے وہ بڑا اچھا ہے. اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو بلاول صاحب آپ بولتے ہیں. ہاں انفراسٹرکچر پہ کام نہیں ہوا ہے, بہت ساری خامیاں بھی ہیں, کمیاں بھی ہیں, لیکن کچھ نہ کچھ چیزیں ہوئی ہیں. عمار مسعود صاحب, پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر کافی تیزی سے موو کر رہی ہے, جلسے بھی کیے انہوں نے اور کافی بہتر جلسے کیے ایز کمپیئر ٹو PMLN. مطلب کہ بہت اچھے نہیں تھے, PMLN کے مقابلے کے نہیں تھے, لیکن ٹھیک تھے. لیکن نون لیگ کو ہم نے سندھ جاتے نہیں دیکھا. کیا نون لیگ نے یہ سوچ لیا ہے کہ وہ پنجاب کی حد تک رہے گی اور وہاں بھی کچھ سیٹوں پہ ایڈجسٹمنٹ کر لی استحکام پاکستان کے ساتھ؟ پہلے تو تھوڑی سی یہ جو ڈیبیٹ ہو رہی تھی اس پہ بات کریں جو باقی 3 دوست کر رہے تھے. ایک تو یہ ہے کہ بلاول بھٹو کی یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی کہ آزاد امیدوار PTI کے ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے, تو یہ بڑی ذہین پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے اور سارے کہہ رہے ہیں کمال ذہانت کی بات ہے. PTI کے ورکر کے لیے پیپلز پارٹی میں آصف زرداری کی جماعت میں شامل ہونا خودکشی کے مترادف ہے. اس لیے کہ وہ ان کی تربیت ایسے کی گئی ہے کہ سب سے بڑے چور 2 ہی ہیں, ایک نواز شریف, ایک زرداری. تو اگر وہ آزاد ہو کے بلاول بھٹو کے کہنے پہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے تو مر جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ بات ہوئی مناظرے کی اور موازنے کی. یہ میرے خیال ہے امریکہ والی پریزیڈینشیل ڈیبیٹ والا ماحول یہاں پر نہیں ہے. دوسرا مناظرہ کیا ہوتا ہے, مناظرہ اوریٹری کا کمپٹیشن ہوتا ہے. آپ میرے سے اچھی گفتگو کرتی ہیں, آپ کو اچھی انگریزی آتی ہے, آپ میرے سے اچھی بات کر لیں گے, آپ آرگومنٹ ون کر لیں گے.
लेकिन क्या आर्गुमेंट विन करना अच्छी गवर्नेंस की मिसाल होती है? नॉट एट ऑल। बिल्कुल भी नहीं होती। तो मेरे ख्याल में नून लीग को मनाजरे में जाने की जरूरत ही नहीं है। वो बिल्कुल खामोश खड़े रहे, अपने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की तरफ इशारा करे, दूसरी तरफ से मनाजरे को सांप सूंघेगा। बिल्कुल सादा सी बात है ना। तो उधर तो कुछ भी नहीं। वहां आप अगर आपको कभी आपने गंबट वगैरह के इलाके में चीजें की डेवलपमेंट दिखाई, आप कभी लाड़काना गई है? जी मैं गई हूँ, जिस इलाके बिल्कुल, का मैंने आपने रिसेंटली कहा, विजिट किया है। आपने वहां पर हजारों की तादाद में गो स्कूल देखे, आपने ऐसे इलाके देखे हैं जहां इंसान और जानवर एक ही जगह पानी पीते हैं। आपने हमारे वो साथ वैसे हॉस्पिटल देखे, कथा आपने कलामी वो के लिए हॉस्पिटल माजरत, देखे आपकी जो- आवाज अनइंटरप्टेड पहुंचे इसलिए मैं आपको कम से कम इंटरप्ट करूंगी। लेकिन गो स्कूल मैंने पंजाब में भी देखे हैं। हमारा इलाका जितना बिल्कुल बैकवर्ड है, होंगे। आप जाके देखें जेएलएम की तहसीलों में, आपकी आंखें खुल जाएंगी। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा, मैं इनको बिल्कुल क्लीन चिट नहीं दे रहा, लेकिन अब मैं आपको एक मिसाल दूं। लोगों ने कहा लाहौर डेवलप हो गया, बाकी नहीं डेवलप हुआ। आप नारोवाल गई हैं कभी? नहीं, मैं नारोवाल नहीं। अगर आपको मौका मिले, आप हैरान रह जाइए कितना डेवलप। ऐसे में इकबाल साहब ने जबरदस्त काम किया है, मैंने देखे हैं उनके प्रोजेक्ट्स। आपने मुझे कहा था आप मुझे अनइंटरप्टेड जाने देंगे। ठीक ठीक। तो अच्छा, तो मैं आपको बताऊं। और दूसरा, आपने पंजाब में पीपल्स पार्टी की पेनिट्रेशन का कहा। आज जो बिलावल भुट्टो का जलसा हुआ पिंडी में, ऑनेस्टली इट वाज एम्बैरेसिंग। ये वो जगह है जहां मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत हुई थी। ये जगह हमारे दिल के बड़े करीब है। पीपल्स पार्टी का कयाम लाहौर में हुआ है। पीपल्स पार्टी 96 में जियाउल हक के दौर में अगर बेनजीर भुट्टो वापस आई थी तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा, जिसमें 20 लाख लोग थे, उसमें वो लाहौर में आके बेनजीर ने किया था। और आज बिलावल भुट्टो के जो जलसे हो रहे हैं पंजाब में, जीरो पेनिट्रेशन है। आप उसको जो मर्जी कह लें। जनूबी पंजाब महाज के जो लोग हैं उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से नहीं है। ठीक। वो आजाद उम्मीदवार हैं, वो एंटी नवाज लोग हैं। ठीक। लेकिन वो पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाते हैं क्योंकि वो नवाज लीग के साथ शामिल नहीं हो सकते। ठीक। दूसरी बात यह है कि अगर आपने बूरे वाले का, सियालकोट का ये जलसे देखे हैं, मानसेरा का जलसा देखा है, तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि दूसरों को भी जलसे बराबर है। नहीं, बराबर तो मैंने हरगिज नहीं कहा। मैंने बराबर हरगिज नहीं कहा। हमारे साथ नो डाउट नून के गढ़ में नून के जलसे बहुत जबरदस्त है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने कुछ ना कुछ लोग जमा कर लिए, मैंने ये कहा। ये रिलेटिव स्टेटमेंट है ना, आप जो गुफ्तगू कर रही है ना, ये कुछ ना कुछ लोग जमा कर लेना इज अ रिलेटिव स्टेटमेंट। इसका सियासी तौर पे क्या मफहूम निकाला जाए? जलसे में कुछ लोग जमा कर लिए, नशस्तों पे कुछ लोग जमा कर लिए, किसी प्रोग्राम में कुछ लोग जमा कर लिए। मसूद साहब, वक्त कम है, डिबेट लंबी हो जाती है, मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना है। लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले एक चीज छोटी सी मैं ऐड कर दूं कि पीपल्स पार्टी कभी ना कभी एग्जिस्ट करती रही है पंजाब में। तो अगर दोबारा वो लोग जमा कर रहे हैं, अगर वो जलसे करने शुरू हो गए हैं, दैट मीन्स के आने वाले दिनों में भी कोई ना कोई सीट्स उनकी निकल सकती है पंजाब में। और एक और बात देखिए कि इवन जो जलसे अगर आपने कंपेयर करने हैं नून लीग के जलसों को, तो फिर पीपल्स पार्टी के सिंध के जलसों के साथ कंपेयर करना होगा कि पीपल्स पार्टी के सिंध में जलसों के साथ नून लीग के जलसे जो है वो कितने बड़े वैसे आप कंपैरिजन के बजाय ना डिलीवर करने की जरूरत है, जो भी आए वो। अच्छा, हमारे पास सिर्फ 2 मिनट बचे हैं आखिरी टॉपिक पे। अमार साहब शॉर्टली बताइएगा, पेशावर में कौन जीतेगा इस दफा? पेशावर में अभी तक वो पार्टी जिसका जिक्र मुनासिब नहीं है। आपको लगता है कि उसका रुझान बहुत ज्यादा है, उसका रुझान ज्यादा है? ठीक है, बिल्कुल। आमिर वासी साहब। देखिए, हम अगर केपी के पूरे को देखें तो उसकी अगर जो 45 सीटें हैं जनरल नेशनल असेंबली की, तो उसमें से पिछली मर्तबा 37 जो है वो पीटीआई ने जीती थी। और इस मर्तबा भी उनकी अगर जो परवाज है वो थोड़ी सी कम हो सकती है, बहुत ज्यादा कम नहीं है। लिहाजा इस वक्त पेशावर के अंदर भी पीटीआई की हवा जो है वो बिल्कुल जोरों से चल रही है। एक लफ्ज, कौन जीतेगा? पीटीआई मैं समझता हूं कि केपीके में उनका जोर है, उनका जोर है। ठीक है डॉक्टर साहब, डू वी हैव एनी पॉलिटिकल पार्टी जो चारों सूबों को रिप्रेजेंट करती हो? देखिए, हुआ करती थी पीपल्स पार्टी चारों सूबों में जीता करती थी और 60% तक वोट लिया करती थी। अब वो पहुंच गई है 13% पे। ठीक। जो पीएमएलएन है वो जीटी रोड की पार्टी कहलाती है। ठीक। जो पीटीआई जो आपका पीपल्स पार्टी है वो सखर से ठठा तक की पार्टी कहलाती है। ठीक है, तो चारों सूबों के हमारे पास रिप्रेजेंटेशन हम किसी एक पार्टी को नहीं कह सकते। बिल्कुल ठीक है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अमार मसूद, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। तमाम पैनलिस्ट का शुक्रिया। पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।